तमाम इस्लामी मुल्क इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, उर्दन इब्राहिमी मुआहदे में शामिल हों। आगाज़ सऊदी अरब, कतर से होना चाहिए। मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन पहले ही इब्राहिमी मुआहदे के रुकन हैं। मुमकिन है एक दो मुल्कों के पास इब्राहिमी मुआहदे में शामिल न होने की वजह हो। कबूल किया जाएगा। ईरान से मुआहदा न हुआ तो फिर बड़ी और ताकतवर जंग होगी। ईरान के साथ मुज़ाकरात बहुत अच्छे अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान के साथ मुआहदा शानदार और बामकसद होगा, वरना कोई डील नहीं होगी। हफ्ते के रोज़ मुतअद्दिद अरब रहनुमाओं से मेरी ईरान मुआहदे पर तफसीली गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र, उर्दन, बहरीन समेत कई ममालिक से हम मुशावरत की। फील्ड मार्शल और तुर्क सदर एर्दोगान से भी रब्ता किया। ईरान मुआहदा कामयाब हुआ तो खित्ते में सबसे बड़ा अमन इत्तेहाद कायम होगा। सऊदी अरब ने इसराइल से ताल्लुकात को फ़लस्तीनी रियासत के क़याम से मशरूत कर दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सऊदी अहदेदार का कहना है कि फ़लस्तीन से मुतालिक पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। फ़लस्तीनी रियासत बनने तक इसराइल से ताल्लुकात पर तैयार नहीं। चीनी सदर की मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। वज़ीर आज़म का दौरा चीन, सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहते हैं। चीन अपनी पॉलिसी में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को हमेशा तरजीह देगा। चीन और पाकिस्तान ने एक नाकाबिल शिकस्त रवायती दोस्ती कायम की है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को चीन आमद पर खुशामदीद कहते हैं। फील्ड मार्शल की अमन के लिए मुस्बत कोशिशें और सालसी इक़दामात काबिल तारीफ हैं। वज़ीर आज़म का वन चाइना पॉलिसी पर पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अयादा। कहा कि पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर और मुनफरिद ताल्लुक़ में बंधे हैं। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत बनाएंगे। चीन से स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सुतून है। पाक चीन दोस्ती और ताउन खित्ते और दुनिया में इस्तेहकाम का हम ज़रिया बने हुए। शहबाज शरीफ की चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग से भी मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म सागदार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। पाक चीन शराकतदारी को ताउन के नए मरहले में दाखिल करने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म का सी पैक और उसके अगले मरहले के लिए पाकिस्तान की अज़्म का अयादा। फील्ड मार्शल से आसिम मुनीर की चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग के साथ गैर रस्मी मुलाकात। अजीम अवामी हॉल में चीनी वज़ीर आज़म ने गर्मजोशी से फील्ड मार्शल के साथ मुसाफहा किया। ली चियांग और सैयद आसिम मुनीर के दरमियान मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल भी हुआ। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। पाकिस्तान की सालसी और अमन कोशिशों की खुलकर हिमायत का ऐलान। चीनी मीडिया के मुताबिक फील्ड मार्शल ने अमेरिका ईरान तनाज़े में सालसी की पेशरफ से चीन को आगाह किया। पाकिस्तान ने अमेरिका ईरान मुमकिन माहदे के करीब होने का इशारा दिया। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी ने कहा है कि पाक फ़ौज हमेशा चीन पाकिस्तान ताउन को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करती रही है। आलमी और इलाकाई हालात बदल सकते हैं मगर पाक चीन दोस्ती नाकाबिल शिकस्त रहेगी। पाकिस्तानी फ़ौज दोनों ममालिक की रवायती दोस्ती मज़ीद मजबूत बनाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा दौरा चीन पर मौजूद हैं। अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त से मुतालिक तफसीलात पर मुख्तसर ऐलान आज मुतवक्किल है। राइटर्स का ईरानी अहदेदार के हवाले से दावा कहा कि मुफाहमत की याददाश्त में जोहरी मुआहदा शामिल नहीं है। मुफाहमत की याददाश्त में अपना हरमस को मरहलावार खोला जाएगा। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN के मुताबिक अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त पर पेशरफ जारी है। अपना हरमस और जोहरी प्रोग्राम मुज़ाकरात का मरकज़ी हिस्सा है। मुआहदे का इन्हिसार इस बात पर है कि ईरान दस्तावेज़ात कितनी जल्दी तैयार करता है। मुस्तवदे को हतमी शक्ल देने में मज़ीद चंद दिन लग सकते हैं। मुफाहमती याददाश्त ईरान को जोहरी प्रोग्राम से मुतालिक फ्रेमवर्क फराहम करेगी। CBS न्यूज़ के मुताबिक सुप्रीम लीडर तक पैगाम रसानी मुआहदे में ताख़ीर की वजह है। मुश्तबा ख़ामनाई खुफिया मुकाम पर मौजूद हैं। जहाँ पहुँचना मुश्किल है उन तक पैगामात पहुँचाने में वक्त लग रहा है।
ایک فریم ورک تک پہنچ گئے ہیں. معاہدہ طے پانے سے متعلق کوئی بھی بیان قبل از وقت ہوگا. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں بہت سے معاملات نتیجہ خیز رہے لیکن ابھی معاہدہ طے نہیں پایا. فی الحال جوہری معاملات پر کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. دیگر اساس معاملات اس مرحلے پر زیر بحث نہیں ہیں. ایران امریکہ کے ساتھ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کر رہا ہے. موجودہ سفارتی عمل کا مقصد صرف جنگ کا خاتمہ اور کشیدگی میں کمی ہے. ابنا ہرمز کا انتظام ساحلی ممالک کے ذمہ ہے. ممکنہ مفاہمتی یادداشت میں ابنا ہرمز کی تفصیلات شامل نہیں ہیں. ابنا ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر کوئی ٹول عائد نہیں کیا جائے گا. جنگ بندی معاہدے میں لبنان بھی شامل ہونا چاہیے. امریکہ ایران کے ساتھ سفارتکاری کو ہر ممکن موقع دینا چاہتا ہے. صدر ٹرمپ جلدی میں خراب ڈیل نہیں کریں گے. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی صحافیوں سے گفتگو کہا کہ ایران کے ساتھ معاہدہ اب بھی ممکن ہے اور مذاکرات جاری ہیں. ایرانی نظام میں فیصلوں کا عمل سست ہے. دیر کی بڑی وجہ ایران کی جانب سے جواب میں تاخیر ہے. معاہدے کو خلیجی ممالک سمیت عالمی سطح پر بھی بھرپور حمایت حاصل ہے. ابنا ہرمز کھولنے اور جوہری معاملات پر محدود مدت مذاکرات کے حوالے سے ایک مضبوط تجویز میز پر موجود ہے. کسی بھی ممکنہ معاہدے کے باوجود اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل رہے گا. دنیا کے بیشتر ممالک اس معاہدے کو نہ صرف معقول بلکہ عالمی استحکام کے لیے ضروری سمجھتے ہیں. عید کی خوشیاں پیاروں کے ساتھ منانے کا مشن. پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو واپسی. ریلوے اسٹیشنز اور بس اڈوں پر رش. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا صوبے بھر میں بس سٹینڈز کی چیکنگ کا حکم. اوور چارجنگ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت. بس اور ویگن اڈوں پر کرایہ نامہ اویزہ کرنے کا حکم. اوور چارجنگ کرنے والی گاڑی کا روٹ پرمٹ اور سٹینڈ کا اجازت نامہ منسوخ کرنے کی ہدایت. فٹنس سرٹیفکیٹ کے بغیر چلنے والی ٹرانسپورٹ بند کرنے کا کہہ دیا گیا. ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی لہر برقرار. عید پر درجہ حرارت 50 ڈگری تک جانے کا امکان ہے. لاہور میں بھی عید کے ایام میں گرمی کی لہر برقرار رہے گی. بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے. سندھ میں 31 مئی تک شدید ہیٹ ویو کا خدشہ. محکمہ موسمیات نے پشاور سمیت میدانی اضلاع میں درجہ حرارت بڑھنے کی پیشگوئی کر دی. ویمن جیل سپرنٹینڈنٹ کی ڈرگ ڈیلر انمول پنکی کی ویڈیو لنک پر پیشی کی درخواست. جوڈیشل مجسٹریٹ نے ویمن جیل کی سپرنٹینڈنٹ کو 1 جون کو طلب کر لیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ 1 جون کو عدالت میں پیش ہو کر وضاحت کریں درخواست کیوں دی. عدالت میں ٹرائل شروع نہیں ہوا, اس درخواست کی ضرورت کیوں پڑی. جیلر نے درخواست میں موقف اختیار کیا تھا کہ ملزمہ کی پیشی پر سٹی کورٹ میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے. انمول پنکی کو ویڈیو لنک پر پیش کرنے کی اجازت دی جائے. امریکہ ایران معاہدے کا امکان. عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں کم ہو گئیں. برطانوی خام تیل کی قیمت میں 7% کمی ریکارڈ. $96.30 فی بیرل تک آ گئی. امریکی خام تیل کی قیمت میں 6% کمی. $90.30 کا فی بیرل ہو گیا. سوات ایکسپریس وے پر وین بس سے ٹکرا گئی. حادثے میں دھماکہ افراد کی تعداد 18 ہو گئی. 5 زخمی اسپتال میں زیر علاج ہیں. حادثہ وین ڈرائیور کی غفلت پر لاپرواہی کی وجہ سے پیش آیا. موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ تیز رفتار وین نے سڑک کنارے کھڑی بس کو پیچھے سے ٹکر ماری. بس کراچی سے بنیر اور وین راولپنڈی سے دیر جا رہی تھی. قلات کے قریب قومی شاہراہ پر کار اور وین میں بھی تصادم. حادثے میں 2 بچوں اور 2 خواتین سمیت 6 افراد جاں بحق. کار کراچی سے کوئٹہ, وین قلات جا رہی تھی.